नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह ज़ुखरुफ, इसका टेक्स्ट मौज़ू भी वही है जो तौहीद पर। इसमें भी ज्यादातर अल्लाह ताला किसकी बातें बता रहे? तौहीद की बातें बता रहे। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हामीम वल किताबिल मुबीन, कसम है वाज़ेह किताब की। इन्ना बेशक हमने जअलनाहु, हमने बनाया इसे कुरान अरबियन, अरबी में, ताकि वो ताकिलून ताकि तुम समझ लो। कुरान अरबी में क्यों है? ताकि वो समझ में आ जाए। अरबी जबान में ही इतनी ताकत है, इतनी कुव्वत है कि उसके मफहूम को अदा कर सकती है और उसको हम अच्छे से समझ सकते हैं। और आप खुद ही देखिए कि अरबी जबान कितनी आसान है। आपको मुश्किल लग रही है? कितना आसान है इसको समझना, इसको पढ़ना। और फिर इसके अंदर जो बात है, यानी जब हम किरत करते हैं, अच्छी आवाज से किरत करते हैं, जो असर इसका पड़ता है दिल पर, वो किसी और जबान का नहीं पड़ता। इसलिए अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? मैंने इसको इसलिए अरबी जबान में उतारा ताकि तुम समझ सको। व इन्नहु, और बेशक वो, फी उम्मिल किताब, असल किताब में है, लदैना, हमारे पास, ला अलियुन, जरूर ही बहुत बुलंद, अल हकीम, हिकमत वाले की तरफ से, या हिकमत वाली, कुरान की तरफ इशारा है, हिकमत वाली। यानी कुरान जो है वो कहां पर है? असल किताब में। यानी पहले कहां आया था वो? लोहे महफूज की तरफ इशारा है। लोहे महफूज को क्या कहा गया है? असल किताब। अफा नदरिबू, क्या हम रोक लेंगे, अनहुम, तुमसे, अज़िक्रा, इस नसीहत को, सफहन, एरास करते हुए, इन कुंतुम, अगर तुम लोग, मुसरिफीन, हद से बढ़ जाओ। किसको कह रहे हैं? ताकि तुम लोग हद से बढ़ जाओ। अल्लाह ताला किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पर? यानी अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अगर तुम लोग कुरान सुनना नहीं चाहते, नबी की बातों को सुनना नहीं चाहते, तो फरमाया अगर तुम सुनना नहीं चाहते हो तो क्या मैं सुनाना छोड़ दूं? ऐसा तो नहीं हो सकता। अगर तुम सुनना नहीं चाहते तो मैं सुनाना छोड़ दूं? ठीक है। तो यही यहाँ पर कह रहे हैं क्या हम रोक लेंगे? देखिए जराबा से ही बनाए यहाँ पर, जराबा, इसके लफ्जी मायने क्या होता है? मारना। लेकिन जराबा के आगे अगर अन लग जाए तो मायने हो जाते हैं किसी चीज से हटा देना, अन हुर्फे जर से। ठीक है, यानी किसी चीज से हटाना। जैसे पुट ऑन पुट ऑफ होता है ना, पुट तो सेम रहता है, ऑन और ऑफ से मायने चेंज हो जाते हैं। इसी तरह प्रीपोजिशन से मायने चेंज हो जाते हैं। ठीक है, उसमें फर्क आ जाता है। तो पहले के लोग क्या थे? कुरान सुनना नहीं चाहते थे। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं अगर तुम इससे मुंह मोड़ लेते हो, एराज करते हो, तो क्या हम तुमको सुनाना छोड़ दें? ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि वो लोग गुनाह और शिर्क में हद से आगे बढ़ गए थे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया तुम्हारी ये हालत देखकर मैं तुमको इग्नोर नहीं कर सकता, एराज नहीं कर सकता। वकम, और कितनी ही अरसलना, हमने भेजे, मिन नबीयिन, नबियों में से, फिल अव्वलीन, पहलों में, यानी कितने सारे हमने पहले नबी भेजे। वमा, और नहीं आतीहिम, आया उनके पास, मिन नबी, कोई नबी, मगर थे वो उसका, यस्तहज़िऊन, मजाक उड़ाते। नबी को तसल्ली दे रहे हैं अल्लाह ताला, आपसे पहले बहुत सारे नबी आए, सबके साथ मजाक बनाया गया। फ़अहलकना, तो हलाक कर दिया हमने, अशद्दा, सबसे शदीद को, मिनहुम, उनमें से, बतशन, पकड़ में। पहले भी है ना, बतशन, पकड़ में, व मदा, और गुजर चुकी मिसाल, अव्वलीन, पहलों की। यानी अल्लाह ताला ने क्या किया? सबको हलाक कर दिया। जो अल्लाह ताला से भागा, जो कुरान से भागा, नबी को सताया, परेशान किया, दाई को परेशान किया, सबको अल्लाह ताला ने पकड़ लिया और तबाह कर दिया। वलाइन, और अगर साअलतहुम, पूछे आप उनसे, किसने पैदा किया आसमान और जमीन को, लायकुलुन्ना, जरूर वो कहेंगे, खलकहुन्ना, पैदा किया उन्हें, अल अजीजुल अलीम, जबरदस्त इल्म वाले ने। यानी फिर भी अल्लाह ताला को मानते थे। सीरत में पढ़ा था ना हमने, कुछ भी हो जाए बात मानते अल्लाह ताला को थे, परेशानी में आ जाए बोलते थे अल्लाह ताला के बारे में, यानी अल्लाह ताला ही हमसे दूर कर सकता है। इसी तरह अगर उनसे पूछो आसमान और जमीन किसने पैदा किया, तो वो जरूर कहते थे अल्लाह ताला ने ही पैदा किया, लेकिन फिर भी शरीक ठहराते थे। अल्लज़ी, वो जिसने जाला, बनाया, लकुम, तुम्हारे लिए, अल अर्दा, जमीन को, महादन, बिछौना, व जाला, और उसने बनाया, लकुम, तुम्हारे लिए, फीहा, उसमें, सुबुलन, रास्ते, ताकि तुम तहतदून, हिदायत पा जाओ। महद किससे बना है? मीम हा दाल से। ऐसा बिछौना जो बच्चे के लिए भी बनाया जाता है, जिसमें बच्चा सुकून से आराम से सोता है। तो जमीन भी एक ऐसा बिछौना है कि इंसान सुकून से और आराम से सोता है, इसलिए इसको महद, गोद से तशबीह दी गई है।
ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں, زمین کو میں نے تمہارے لیے گود بنا دیا, بچھونا بنا دیا, آسمان اور راستے بنا دیے تمہارے لیے زمین کے اندر, تاکہ تم اس میں چلو, تاکہ ہدایت پاؤ, تاکہ اپنے اپنے کاموں کو کام کرو. والذی, وہ جس نے نزل نازل کیا, من السماء, آسمان سے, ماء پانی, بی قدرین, ایک اندازے کے ساتھ, فانشرنا, پھر زندہ کیا ہم نے بھی اس کے ساتھ, بلدتن, شہر, میتتن, مردہ, اسی طرح تخرجون, تم سب نکالے جاؤ گے. یعنی اللہ تعالیٰ چھوٹا سا ہوتی ہے نا کہ قیامت آئے گی زمین میں, آج جس طرح زمین میں سے نکل کر آتے انسان, اسی طرح تم بھی قیامت کے دن نکل کر زندہ ہو کر آؤ گے. جس طرح زمین سے پیڑ پودے نکلتے ہیں, مردہ زمین زندہ ہو جاتی ہے, اسی طرح تم مردے بھی زندہ ہو جاؤ گے. روز اللہ تعالیٰ اس کی ہمیں وہ دکھاتا ہے جھلکیاں, کہ دیکھو نشانی, دیکھو تم, جیسے آج ہو رہا ہے ویسی تب بھی ہوگا. آج مشکل نہیں ہے تو تب بھی مشکل نہیں ہوگا. والذی, اور وہ جس نے خلقہ, پیدا کیا, ازواجہ, جوڑے, کلہا, سارے کے سارے, وجعلہ, اور اس نے بنایا تمہارے لیے, من الفلکی, کشتیاں, والانعام, اور مویشیوں کو, ما, جن پر, ترکبون, تم سواری کرتے ہو. کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کے ٹائم پر, یعنی مکہ اس وقت, اس ٹائم پر صرف 2 ہی ذریعے تھے سواری کے, ایک تو جانور اور دوسرا کشتی. اس لیے اللہ تعالیٰ بار بار ان دونوں کی اگزامپل دیتے ہیں کہ وہی ہے جس نے تمہارے لیے سب چیزیں بنا دی, تمہارے لیے کشتیاں بنا دی, تمہارے لیے مویشی بنا دیے, لی تستوو, تاکہ تم جم کر بیٹھو, استوا سے بنائے یعنی برابر ہو کر بیٹھو, تستوو, سین واو یا, تستقرو سے ہے یعنی جم کر بیٹھنا, ٹک جانا اس کی پیٹھ پر, تاکہ تم جم کر بیٹھو, علی ظہورہم, اس کی پیٹھوں پر, ثم, پھر, تذکرو, تم یاد کرو, نعمتا, نعمت اپنے رب کی, جب استویتم, تم جم کر بیٹھ جاؤ اس پر, وتقولو, تو تم سب کہو, سبحانہ, پاک ہے, الذی, وہ جس نے مسخر کر دیا, لنا, ہمارے لیے, ھذا, اسے, اور نہیں تھے ہم اسے, مقرنین, قابو کرنے والے. یعنی ہر سواری, مقرنین مطلب اقران سے بنائے, ٹھیک ہے, اقران سے یعنی قابو کرنا, اپنے انڈر لینا. تو یہاں پر کیا ہے, ہر سواری کے موقع پر یہ دعا پڑھیں کہ, اور یہ بھی یاد رکھیں کہ ایک دن میں اس پر سوار ہو رہا ہوں, میں جا رہا ہوں, لیکن لوگ بھی مجھے اسی طرح سوار کر کے لے کر جائیں گے قبرستان تک. اور پھر یہ اس کو دیکھ کر یہ کریں کہ اللہ تعالیٰ نے, ہم اس کے قابو کو کرنے والے نہیں تھے, یعنی ہمارے قابو میں, ہمارے اندر اتنی طاقت ہی نہیں تھی ہم ان سواریوں کو اپنے قابو میں کر پائیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں دے دیا آسانی سے ہمارے. ورنہ جیسے اونٹ ہے, گھوڑے ہیں, بدکتے ہیں کوئی, وہ آپ آرام سے بیٹھ جاتے ہیں ان کے اوپر, کوئی اڑیل ہوتا ہے وہ بھی گھوڑا, لیکن اس کو بھی لوگ کنٹرول کر لیتے ہیں اپنے اور بیٹھ جاتے ہیں, اس پر سوار ہو جاتے ہیں. اسی طرح گاڑیاں, اگر اللہ تعالیٰ نہ دیتا آپ کے کنٹرول میں, نہ چلانا سکھاتا آپ کو, نہ اس کی انوینشن کراتا پھر, لیکن اللہ تعالیٰ نے انوینشن کرائی اور آپ کے قابو میں دے دیے. اس لیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں, اور اس لیے یہ والی دعا پڑھیں, سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین. وَإِنَّا, اور بے شک ہم, اِلیٰ رَبِّنَا, اپنے رب کی طرف, لَمُنْقَلِبُونَ, ضرور ہی لوٹنے والے ہیں. یعنی یہاں تک ہے یہ دعا کہ ہمیں بھی ان سواریوں پر سوار ہو کر یہ یاد رکھو کہ مجھے اپنے رب کے پاس لوٹ کر جانا ہے. وَجَعَلُوا, اور انہوں نے بنائے اس کے لیے, من عبادہ, اپنے بندوں میں سے, جزءاً, ایک جز, یعنی اولاد, بے شک انسان, لکفور, ضرور ہی ناشکرا ہے, مبین, کھلم کھلا. یعنی وہ لوگ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک کرتے تھے, یعنی اللہ تعالیٰ کا ایک جز بنا دیتے تھے. جز کس کو کہتے ہیں, ایک پارٹ کو کہتے ہیں جز. کس کو کہتے ہیں, پارٹ. اور انسان کا پارٹ کیا ہوتا ہے, اس کی اولاد. تو وہ کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی, انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک جز بنا دیا, ایک اولاد بنا دی, ایک پارٹ بنا دی, اور انسان بہت ناشکرا اور کھلم کھلا ہے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک, ونشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.